नाज़रीन आदाब, मैं हूं असलम परवेज़। मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के इस तालीमी ख़बरनामे में आपका इस्तक़बाल है। आइए नज़र डालते हैं आज की सुर्खियों पर। हिंदुस्तान बन चुका है दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्टअप मरकज़, वज़ीर आज़म का दावा। AI ऐप्स की लत ज़हनी सेहत के लिए ख़तरनाक, IIM लखनऊ की तहक़ीक़। और उर्दू यूनिवर्सिटी में मेरिट पर मबनी कोर्सेज़ में दाखिले का सिलसिला जारी। और अब ख़बरों की तफसील। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि दुनिया के इकोसिस्टम में हिंदुस्तान तीसरा सबसे बड़ा मरकज़ बनकर उभर रहा है। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान में आज 2,30,000 मुसद्दक़ा स्टार्टअप्स हैं जो मुल्क के अंदर इख्तराआत और रोज़गार फ़राहमी का ज़रिया बन रहे हैं। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान का स्टार्टअप बुनियादी ढांचे, मसनूई ज़हानत, फिनटेक, खला, ड्रोन, बायोटेक और मोबिलिटी के शोबों में आलमी हल दरियाफ्त कर रहा है। स्वीडन के गोथेनबर्ग में वोल्वो कंपनी ग्रुप के ज़रिए मुनक़दा यूरोपियन CEOs राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस से ख़िताब करते हुए वज़ीर आज़म ने हिंदुस्तान और यूरोप के दरमियान शराकत दारी पर ज़ोर देते हुए कहा कि मौजूदा आलमी गैर यकीनी सूरत हाल और सप्लाई चेन के दबाव के दरमियान दोनों मुल्क मिलकर इस्तेहकाम, पायदारी और मुश्तरका खुशहाली के मजबूत सतून बन सकते हैं। हिंदुस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने नीट UG 2026 के सवालिया पर्चों के मुबैना लीक होने के मामले पर सख्त नाराज़गी का इजहार किया है। अदालत ने कहा कि ये इंतहाई अफसोसनाक बात है कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने गुज़श्ता तनाज़ात से कोई सबक नहीं सीखा। अदालत उज़्मा ने मरकज़ और NTA को नोटिस जारी करते हुए इम्तहानी निज़ाम में बड़े पैमाने पर इस्लाहात से मुतल्लिक़ जवाब तलब किया है। अदालत ने कहा कि बार बार पेपर लीक जैसे वाक़यात लाखों तलबा के मुस्तक़बिल को ख़तरे में डाल रहे हैं। कोर्ट ने मुतल्लिक़ा हुक्काम को हिदायत दी कि वो तफसीली हलफनामा दाखिल करें और बताएं कि इम्तहानी निज़ाम को महफूज बनाने के लिए कौन से इक़दाम किए गए हैं। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने मुल्क भर में 7,150 से ज़ायद अप्रेंटिस असामियों के लिए भर्ती का अमल शुरू किया है। ये भर्ती मुहिम बैंकारी शोबे में तजर्बा हासिल करने के ख्वाहिशमंद ग्रेजुएट नौजवानों के लिए अहम मौका मानी जा रही है। ऑनलाइन दरख्वास्तों का अमल 19 मई से शुरू हो चुका है, जबकि अहल उम्मीदवार 8 जून 2026 तक SBI के सरकारी कैरियर पोर्टल के ज़रिए दरख्वास्त जमा करा सकते हैं। SBI की जानिब से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक उम्मीदवार का किसी भी मंजूर शुदा यूनिवर्सिटी या इदारे से ग्रेजुएशन मुकम्मल होना ज़रूरी है। SBI ने यह भी वाज़ा किया है कि ऑनलाइन इम्तहान में कामयाब करार दिए जाने वाले उम्मीदवारों के लिए मकामी ज़बान का इम्तहान लाजमी होगा। उम्मीदवार को उस रियासत की इलाक़ाई ज़बान पढ़ने, लिखने, बोलने और समझने की सलाहियत रखनी होगी जहाँ वो दरख्वास्त दे रहा है। इंडिया इंटरनेशनल सेंटर नई दिल्ली में 23 मई 2026 को कौमी कौंसिल बराए फ़रोग़ उर्दू ज़बान के ज़ेर एहतमाम दारा शिकोह और हिंदुस्तान की मुश्तरका क़दरें के उन्वान से एक पैनल डिस्कशन का इनेकाद किया गया। इस मौके पर कौंसिल के डायरेक्टर डॉक्टर शम्स इकबाल ने कहा कि दारा शिकोह ने हिंदुस्तान की मुश्तरका तहज़ीब, इल्म, हिकमत और रवादारी का चिराग रोशन करने में अहम किरदार अदा किया है। उनकी नाबग़ैर रोज़गार शख्सियत ने हुकूमत व सल्तनत के बजाय इल्म व हिकमत और तअस्सुब के बजाय मोहब्बत व उख़ुवत को इख्तियार किया। इंदिरा गांधी नेशनल सेंटर फॉर आर्ट्स के सदर राम बहादुर राय ने कहा कि आज के हिंदुस्तान ने दारा शिकोह को ढूंढ निकाला है। दारा शिकोह अकबर की रवादारी को फ़रोग़ देना चाहते थे। मौजूदा हिंदुस्तानी मुआशरे में दारा शिकोह के फ़िक्र फ़न को मज़ीद वसअत देने की ज़रूरत है। मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार प्रोफेसर SK इश्तियाक अहमद ने कहा कि दारा शिकोह ने अपनी पूरी ज़िंदगी इल्म फ़न और फ़िक्र फ़लसफ़े की तबलीग में गुजारी। उनका ख़याल था कि असल हिंदुस्तानी तहज़ीब व सक़ाफ़त किसी एक मज़हब से मंसूब नहीं है, बल्कि ये मुश्तरका तहज़ीब से इबारत है। मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी में तालीमी साल 2026-27 में मेरिट पर मबनी कोर्सेज़ में दाखिले जारी हैं। इस साल शुरू किए गए मेरिट पर मबनी नए कोर्सेज़ में MSc केमिस्ट्री, MSc बायो इन्फॉर्मेटिक्स, MA फिल्म मेकिंग,
PG Diploma in Alternative Dispute, PG Cyber Law, Advanced Diploma in Pashto, Advanced Diploma in French, Advanced Diploma in Telugu کے علاوہ سرٹیفکیٹ کورس ان جویلری ڈیزائن شامل ہیں۔ مزید تفصیلات کے لیے فون نمبر پر رابطہ کیا جا سکتا ہے یا یونیورسٹی کے ویب سائٹ ملاحظہ کیا جا سکتا ہے۔ اندرا گاندھی نیشنل اوپن یونیورسٹی نے جولائی 2026 کے تعلیمی سیشن برائے اوپن اینڈ ڈسٹینس لرننگ اور آن لائن پروگراموں کے لیے داخلے کا عمل شروع کر دیا ہے۔ اہل امیدوار اب یونیورسٹی کے سرکاری پورٹل کے ذریعے مختلف انڈر گریجویٹ، پوسٹ گریجویٹ، ڈپلوما، سرٹیفکیٹ اور PhD پروگراموں کے لیے درخواست دے سکتے ہیں۔ سرکاری نوٹیفیکیشن کے مطابق داخلے کا عمل 25 مئی 2026 کو شروع ہو گیا ہے اور درخواست فارم جمع کرنے کی آخری تاریخ 15 جولائی 2026 ہے۔ طلبہ متعلقہ ویب سائٹ کے ذریعے آن لائن رجسٹریشن کا عمل مکمل کر سکتے ہیں۔ ہندوستان کے ایسے طلبہ جو جاپان میں تعلیم حاصل کرنا اور تحقیق کرنا چاہتے ہیں، انہیں جاپان میکس اسکالرشپ 2027 کے ذریعے ایک موقع مل سکتا ہے۔ یہ پروگرام ان لوگوں کے لیے ہے جو نہ صرف تعلیم حاصل کرنے میں دلچسپی رکھتے ہیں بلکہ جاپانی یونیورسٹیوں میں تحقیقی کام انجام دینے میں بھی دلچسپی رکھتے ہیں۔ امیدواروں کو ماسٹرز یا ڈاکٹریٹ پروگرام میں داخلہ کے لیے یا کسی جاپانی یونیورسٹی میں تحقیقی طالب علم کے طور پر قبولیت کے لیے درکار تعلیمی قابلیت کو پورا کرنا ہوگا۔ مزید تفصیلات کے لیے متعلقہ ویب سائٹ کو ملاحظہ کیا جا سکتا ہے۔ IIM لکھنؤ کی ایک نئی تحقیق میں خبردار کیا گیا ہے کہ مصنوعی ذہانت پر مبنی چیٹ بوٹس اور کمپینین ایپس کا حد سے زیادہ استعمال انسانی ذہنی صحت و صلاحیت اور سماجی تعلقات کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ تحقیق میں یہ بتایا گیا ہے کہ لوگ جذباتی سہارا حاصل کرنے کے لیے تیزی سے AI ایپس پر انحصار کر رہے ہیں، جس کے نتیجے میں حقیقی انسانی رشتوں میں دوری، تنہائی اور نفسیاتی مسائل بڑھنے کا خدشہ پیدا ہو رہا ہے۔ مطالعے میں 1,57,000 سے زیادہ صارفین کا تجزیہ کیا گیا۔ تحقیق کے سربراہ پروفیسر پردیپ کمار کے مطابق AI کمپینین ایپس بظاہر دوستی، ہمدردی اور جذباتی سپورٹ فراہم کرتی ہے، لیکن ان کا بیجا استعمال انسان کو آہستہ آہستہ حقیقی معاشرتی روابط سے دور کر سکتا ہے۔ امریکہ میں ہونے والی ایک نئی تحقیق نے سائنسی اور تعلیمی دنیا میں تشویش کی لہر دوڑا دی ہے۔ مطالعے کے مطابق 2025 کے دوران تحقیقی مقالوں اور ریسرچ پیپرز میں مصنوعی ذہانت کی مدد سے تیار کیے گئے تقریباً 1.5 لاکھ فرضی حوالہ جات پائے گئے۔ ماہرین کے مطابق یہ مسئلہ AI ہیلوسینیشن کہلاتا ہے، جس میں AI ایسے حوالے جات، کتابیں، جرائد اور مصنفین گڑھ لیتا ہے جن کا حقیقت میں کوئی وجود نہیں ہوتا۔ تحقیق میں تقریباً 25 لاکھ سائنسی مقالوں اور 11 کروڑ سے زائد حوالہ جات کا جائزہ لیا گیا۔ اس دوران معلوم ہوا کہ AI ٹولز کے بڑھتے استعمال کے بعد جعلی حوالوں میں تیزی سے اضافہ ہوا ہے۔ خاص طور پر وہ مقالے زیادہ متاثر پائے گئے جن میں چیٹ GPT جیسے AI رائٹنگ ٹولز کی مدد لی گئی تھی۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ان جعلی حوالوں کی وجہ سے سائنسی تحقیق کی ساکھ متاثر ہوئی ہے۔ آئیے آخر میں ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں آج کی سرخیوں پر۔ ہندوستان بن چکا ہے دنیا کا تیسرا سب سے بڑا اسٹارٹ اپ مرکز، وزیر اعظم کا دعویٰ۔ AI ایپس کی لت ذہنی صحت کے لیے خطرناک، IIM لکھنؤ کی تحقیق، اور اردو یونیورسٹی میں میرٹ پر مبنی کورسز میں داخلے کا سلسلہ جاری۔ آج کی خبروں میں فی الحال اتنا ہی۔ آئندہ بلیٹن میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ آداب۔